अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। इमेजिन कीजिए कि आप मिरर के सामने डेली बेसिस के ऊपर खड़े होते हैं और आप अपने आप को कहते हैं कि आप अमीर हैं, आप कामयाब हैं, और फिर आप वेट करते हैं एक दिन, 2 दिन, एक हफ्ता, एक महीना, एक साल, लेकिन रिजल्ट कुछ भी नहीं। अब यहाँ पे क्वेश्चन रेज होता है कि क्या प्रॉब्लम आप में थी या इस कॉन्सेप्ट में। तो दोस्तों, ये जो कॉन्सेप्ट है मैनिफेस्टेशन का, ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट लगता है। बार बार आपने ये टर्म सुनी होगी सोशल मीडिया के ऊपर, मैनिफेस्टेशन, मैनिफेस्ट कीजिए, ठीक है, लॉ ऑफ अट्रैक्शन। तो ये सुनने में तो बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, लेकिन क्या रियलिटी में ये काम भी करता है या इस कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम है? तो दोस्तों, आज हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि बहुत सारी जो नई चीज़ें हैं वो आपको सीखने को मिलेंगी और रियलिटी के बारे में आपको पता चलेगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। 2 स्टूडेंट्स हैं, अली और बिलाल। दोनों बेंचमेट हैं, क्लासमेट हैं, एक ही क्लास में पढ़ते हैं। अली जो है वो क्या करता है, वो मैनिफेस्टेशन के कॉन्सेप्ट को फॉलो करता है, जिसे लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी कहते हैं। मतलब वो डेली बेसिस के ऊपर क्या करता है कि पहले सोचता है, थिंक इट, ठीक है, कि मैंने बहुत अच्छे ग्रेड्स जो है ना हासिल किए हैं, मेरा रिजल्ट बहुत अच्छा आया है, मेरी बहुत अच्छी परसेंटेज आई है। फील इट, फिर वो इसको फील भी करता है कि ये हो चुका है, ठीक है, ये रिजल्ट आउट हो चुका है और मेरे बहुत अच्छे मार्क्स हैं। वो उसको फील भी करता है, महसूस भी करता है। उसके बाद तीसरा है अट्रैक्टेड। फिर ये जो लास्ट स्टेप है, मतलब कि यानी इसमें आप फिर अट्रैक्ट करें। पहले आपने सोचा, फील किया, उसके बाद आपने अट्रैक्ट करना है जो भी आप अट्रैक्ट करना चाहते हैं, जो भी आपका डिजायर है। जबकि दूसरी जगह पर जो बिलाल है वो ज्यादा साइंटिफिक अप्रोच को फॉलो करता है और प्रैक्टिकली एक्शंस लेता है। वो क्या करता है कि सबसे पहले ही वर्क हार्ड, ठीक है, वो सख्त मेहनत करता है, स्ट्रगल करता है। उसके बाद देन ही प्रे, ठीक है, फिर वो क्या करता है, दुआ करता है अल्लाह ताला से, सही है। और तीसरे नंबर पर वो क्या करता है, तवक्कुल करता है, मतलब अल्लाह ताला के ऊपर जो रिजल्ट है वो छोड़ देता है, जो कि बहुत ही ज्यादा एक साइंटिफिक अप्रोच है और प्रैक्टिकल अप्रोच है, जो कि इस्लामिक साइकोलॉजी का कॉन्सेप्ट है। तो आप क्या करते हो, उसमें पहले सख्त मेहनत करते हो, जद्दोजहद करते हो, कोशिश करते हो, दुआ करते हो फिर अल्लाह ताला से, और फिर तवक्कुल आप अल्लाह ताला के ऊपर रिजल्ट छोड़ देते हो। तो 2 हफ्तों के बाद रिजल्ट आउट हो जाता है, एग्जाम्स हो जाते हैं। जो अली था, जिसने मैनिफेस्टेशन के कॉन्सेप्ट को फॉलो किया था, वो बुरी तरह से फेल हो जाता है, बुरी तरह से नाकाम हो जाता है। जबकि जो दूसरी साइड पर जो बिलाल है वो बहुत ही अच्छे ग्रेड्स के साथ पास हो जाता है और सक्सेसफुल हो जाता है। तो दोस्तों, इस एग्जाम्पल से हमें ये पता चला कि अगर आप सिर्फ मैनिफेस्टेशन ही करेंगे, जिसे लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी कहते हैं, और प्रैक्टिकली कुछ भी नहीं करेंगे, तो ये जो अप्रोच है ये आपकी अनसाइंटिफिक है और आप अनसक्सेसफुल होंगे, और ये कॉन्सेप्ट रियलिटी के ऊपर बेस नहीं करती, क्योंकि आपने कुछ प्रैक्टिकली स्टेप्स ही नहीं लिए। जबकि दूसरी तरफ जो बिलाल था वो प्रैक्टिकली एक्शंस भी ले रहा था, सख्त मेहनत कर रहा था रोजाना, और फिर दुआ कर रहा था अल्लाह ताला से, और फिर उसने तवक्कुल किया अल्लाह ताला के ऊपर, सारा रिजल्ट छोड़ दिया और वो सक्सेसफुल भी हो गया। दोस्तों, ये जो दोनों कॉन्सेप्ट्स हैं, मैनिफेस्टेशन का जो कॉन्सेप्ट है वो यही कहता है, ठीक है, कि आपने क्या करना है, आपने जो है ना बस मैनिफेस्ट करना है, आपने जो है ना सोचना है, ओके, यू हैव टू जस्ट थिंक फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है, फिर आपने क्या करना है, देन यू हैव टू फील इट, एंड द थर्ड स्टेप इज दैट यू हैव अट्रैक्ट ऑल दीज वांटेड थिंग्स व्हिच यू वांट टू अट्रैक्ट, ठीक है। तो मतलब कि आपने फिर क्या किया लास्ट में, कि आपने उसको अट्रैक्ट करना है, सही है, कि आप जो भी चाहते हैं आपने उसको अट्रैक्ट कर लिया। तो ये जो है, ये जो मैनिफेस्टेशन का कॉन्सेप्ट है, ये दरअसल अनसाइंटिफिक है, ये साइंटिफिकली प्रूवन नहीं है, ठीक है,
اور سائنس اس کو بیک نہیں کرتی، اور یہ ایک قسم کی سوڈو سائنس ہے، مطلب ایک فیک سائنس ہے، ٹھیک ہے، جس کا پریکٹیکل اپروچ کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہاں، ماڈرن سائیکالوجی یہ ضرور کہتی ہے کہ پازیٹیو تھنکنگ بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے، اس سے آپ کا کانفیڈنس لیول بوسٹ اپ ہوتا ہے، آپ کا کانفیڈنس لیول ہائی ہوتا ہے، تو پازیٹیو تھنکنگ بہت ضروری ہے، اور اس کے اچھے کانسیکوینسز بھی ہوتے ہیں، اور پھر اگر آپ کے جو ہے نا کلیئر گولز ہیں، اس کی وجہ سے بھی آپ کا فوکس بڑھتا ہے، لیکن اس میں کہیں پر بھی کوئی پریکٹیکل اپروچ نہیں ہے، صرف مینیفیسٹیشن ہے، تو اس لیے سائنس اس کو بیک نہیں کرتی۔ اور اب ایک کوشچن یہ بھی ہے کہ آخر کار پھر ہمیں یہ مینیفیسٹیشن کی ٹرم اتنی سنائی کیوں دیتی ہے، کیوں ہر جگہ پر سوشل میڈیا کے اوپر لا آف اٹریکشن، مینیفیسٹیشن کا ورڈ آپ کو سنائی دے گا؟ تو وہ اس لیے ہے کیونکہ انسان کے اندر جو ہے نا یہ چیز اس کی نیچر میں ہے کہ جو بھی اس کا بلیف سسٹم ہے، ٹھیک ہے، وہ وہی ایگزامپلس تلاش کرے گا، ڈھونڈے گا جو اس کے اسٹیبلش بلیف سسٹم کو کیا کرے، انڈورس کرے۔ اس کو کنفرمیشن بائس کہتے ہیں سائیکالوجی میں، کہ وہ دوسری وہ ایگزامپلس نہیں دیکھے گا جو اس کے اسٹیبلش بلیف سسٹم کے اگینسٹ ہو، بلکہ وہ وہی دیکھے گا، بھلے وہ جو ہے نا کچھ ہی ہو، فنگر ٹپس کے اوپر ہی ہو، لیکن وہ وہی دیکھے گا جو اس کی جو اسٹیبلش بلیف سسٹم ہے اس کو وہ انڈورس کرے، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے آپ کو کچھ ایگزامپلس دکھائی دیتی ہیں مینیفیسٹیشن کے حوالے سے کہ ان لوگوں نے سکسیس کو اٹریکٹ کیا اور جو بھی یہ چاہتے تھے انہوں نے یہ اچیو کر لیا، تو یہ بہت ہی جو ہے نا فیو ایگزامپلس ہیں، بہت ہی کچھ ہیں، زیادہ تر لوگ انسکسیسفلی ہوئے ہیں مینیفیسٹیشن کی وجہ سے، جو کہ کبھی بھی سامنے نہیں آئیں گی۔ اور اگر اس کا ہم کمپیریزن کریں اسلامک سائیکالوجی دعا کے ساتھ، تو یہ بہت ہی ایک سائنٹیفک ایک پریکٹیکل اپروچ ہے، کیونکہ سب سے پہلے آپ کیا کرتے ہو، آپ سخت محنت کرتے ہو، آپ جد و جہد کرتے ہو، آپ اسٹرگل کرتے ہو، اسٹرائیو کرتے ہو، اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہو، ٹھیک ہے، کہ آپ مجھے کامیابی دے دیں۔ پھر تیسرے نمبر پہ آپ توکل کرتے ہو، کہ مطلب دین جسٹ لیو اٹ آن دا آل مائٹی اللہ، ٹھیک ہے، پھر آپ اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیتے ہو۔ تو یہ بہت ہی زیادہ ایک پریکٹیکل ایک سائنٹیفک اپروچ ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں آپ خود سوچیں کہ اس میں جو ہے نا آپ کو ایک ریالٹی کا فیکٹر بھی ملے گا، کیونکہ آپ پریکٹیکل سٹیپس لے رہے ہو، آپ جو ہے نا سخت محنت کر رہے ہو روزانہ کی بنیاد پر، پھر اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کی نالج میں بہت اضافہ ہوا ہوگا آج کے اس ٹاپک سے، اور آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں، اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آپ مینیفیسٹیشن کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، آپ نے اس کو ایکسپیرینس بھی کیا ہے، آپ کا ایکسپیرینس کیا رہا، آپ کے کیا تھاٹس ہیں، تو یہ ہمارے لیے بہت جو ہے نا فروٹفل ہوتے ہیں اور ہمیں ایک موٹیویشن ملتی ہے۔ تو انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ نئی ویڈیو میں ہم جو ہے نا پھر ملیں گے بہت جلد، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔